आदाब। आइए शुरू करते हैं ख़बरों का सिलसिला एतमाद के साथ। सबसे पहले अहम सुर्खियों को पेश कर रहे हैं दारुस्सलाम कोऑपरेटिव अर्बन बैंक लिमिटेड। वज़ारत दाखिला की जानिब से कोविड क़वायद में 28 फरवरी तक तोसी, 400 अज़ला में वबा की मुस्बत शरह 10% से ज़्यादा। इंडियन एयरलाइंस टाटा ग्रुप के हवाले कोरोना वैक्सीन की मार्केट में फ़रोख्त की मशरूत इजाज़त, कीमत जल्द तय की जाएगी। केरला में 2 मुस्लिम नौजवान दहशतगर्दी के इल्ज़ामात से बरी, NIA को धक्का। तेलंगाना के मुख्तलिफ अज़ला में 2 दिन तक शदीद सर्दी का इम्कान। कोरोना का खौफ, हैदराबाद में ट्रैफिक में कमी। और वज़ीर ज़राअत निरंजन रेड्डी भी कोविड-19 से मुतासिर। अब ख़बरें तफसील से। ख़बरों के पेश करदा हैं ओवैसी ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स। मरकज़ ने ओमिक्रॉन के बढ़ते हुए मामलात के पेश नज़र कोविड-19 की रोकथाम के लिए ज़िला और मुकामी सतह पर नाफिज रहनुमायाना ख़ुतूत 28 फरवरी तक जारी रखने की हिदायत दी है। ये रहनुमायाना ख़ुतूत 27 दिसंबर तक को जारी किए गए थे। मरकज़ी वज़ारत दाखिला का कहना है कि फ़िलहाल 34 रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाक़ों के 400 से ज़ायद अज़ला में मुस्बत शरह 10% से ज़्यादा है। वज़ारत ने रियासती हुकूमतों को हिदायत दी है कि वो कोविड की रोकथाम के लिए मुनासिब इक़दामात पर सख्ती से अमलावरी करवाएँ। मरकज़ी दाखिला सेक्रेटरी अजय भल्ला ने रियासतों और मरकज़ी ज़ेर इंतज़ाम इलाक़ों के चीफ़ सेक्रेटरीज़ व एडमिनिस्ट्रेटर्स को लिखे गए ख़त में कोविड से मुताल्लिक़ रहनुमायाना ख़ुतूत की तामील की मुद्दत बढ़ाने की हिदायत दी है। हुकूमत ने सरकारी तौर पर एयर इंडिया को आज टाटा ग्रुप के हवाले कर दिया। मुंबई के इस ग्रुप ने तकरीबन 69 साल बाद एयरलाइन की ज़िम्मेदारी दोबारा संभाल ली है। हवालगी की तक़रीब एयरलाइन के हेडक्वार्टर्स में आज दोपहर मुनक़िद हुई। टाटा सन्स के सदर नशीन N चंद्रशेखरन ने कहा कि ग्रुप को एयरलाइन कंपनी वापस हासिल होने पर काफ़ी मसरत है। महकमा सरकारी व अवामी असासाजात के सेक्रेटरी TK पांडे ने बताया कि एयर इंडिया को टाटा प्राइवेट लिमिटेड के हवाले कर दिया गया है। हुकूमत को इस एयरलाइन के टाटा ग्रुप के हवाले करने से 2700 करोड़ रुपए की रकम हासिल हुई है। हिंदुस्तान के ड्रग रेगुलेटर ने कोविड-19 की रोकथाम के लिए इस्तेमाल होने वाले कोरोना टीकों कोविशील्ड और कोवैक्सीन की मार्केट में फ़रोख्त की मशरूत इजाज़त दी है और कहा है कि सिर्फ बालिग़ आबादी ही इसका इस्तेमाल कर सकती है। वज़ीर सेहत मनसुख मंडाविया ने आज बताया कि हुकूमत की जानिब से टीका अंदाज़ी मुहिम जारी रहेगी, अगरचे इसने कंपनियों को इन टीकों की मार्केट में फ़रोख्त की इजाज़त दे दी है। उन्होंने बताया कि जब तक तमाम शहरियों को कोरोना के दोनों टीके और बुज़ुर्ग शहरियों को तीसरा टीका देने का अमल मुकम्मिल नहीं होता, तब तक हुकूमत की मुहिम जारी रहेगी। मरकज़ी वज़ीर क़ानून व इंसाफ़ किरण रिजिजू ने आज बताया कि चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी ने अरुणाचल प्रदेश के एक नौजवान मेरायम टोरोन को लापता होने के 9 दिन बाद हिंदुस्तानी फ़ौज के हवाले कर दिया है। रिजिजू ने कहा कि चीन ने तरीक़ेकार पर कारबंद रहते हुए नौजवान को हिंदुस्तान को सौंप दिया है। अरुणाचल प्रदेश के ज़िला एयरपासांग के गांव जेदू का नौजवान 18 जनवरी को चीन की सरहद से मुत्तसिल इलाक़े से लापता हो गया था। कौमी तहक़ीक़ाती एजेंसी को एक बड़े धक्के में केरला हाईकोर्ट ने लश्कर तैयबा के मुबैना कारकुन T नज़ीर और शफ़ास को 2006 में ज़ीकोडी में हुए 2 बम धमाकों के मुकदमे में बरी कर दिया। अदालत ने पहले मुलजिम नज़ीर और चौथे मुलजिम शफ़ास को NIA की ख़ुसूसी अदालत की जानिब से सुनाई गई उम्र क़ैद की सज़ा के ख़िलाफ़ अपील दायर करने की भी इजाज़त दे दी है। जस्टिस के विनोद चंद्रन और जस्टिस ज़ैद रहमान पर मुश्तमिल डिवीज़न बेंच ने अदालती अहकाम को चैलेंज करते हुए NIA की दाखिल करदा अपील को भी समाअत करने से इनकार कर दिया। कर्नाटक हुकूमत गैर क़ानूनी बांग्लादेशियों को जो रियासत में काम कर रहे हैं तलाश करने की मुहिम शुरू करेगी। वज़ीर दाखिला R जनेंद्र ने बताया कि बांग्लादेशियों की वजह से मुल्क की दाखिली सलामती को ख़तरा लाहक है। उन्होंने बताया कि गैर क़ानूनी तारकीन वतन को पुलिस तलाश करने के लिए सर्वे जारी रखे हुए है। पुलिस को इत्तला मिली है कि कोडागू और चिकमगलूर अज़ला में काफ़ी बागात में बांग्लादेशी मज़दूरों की हैसियत से ये अफराद काम कर रहे हैं।
دارالحکومت دہلی میں کرونا کے معاملات میں کمی کے بعد اب ویکینڈ کرفیو اور بازاروں پر نافذ طاق جفت نظام کو ختم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جبکہ رات میں کرفیو جاری رہے گا۔ دہلی ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے ذرائع نے بتایا کہ آج منعقدہ اجلاس میں دہلی کے بازاروں کی دکانوں میں نافذ طاق جفت کے فارمولے کو ہٹانے کے ساتھ ہی ویکینڈ کرفیو کو ہٹانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ تلنگانہ کے کئی علاقوں میں جمعہ 28 جنوری اور ہفتہ 29 جنوری کو شدید سردی کی لہر کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ جمعرات کو حیدرآباد میں صبح کے وقت اعلیٰ ترین درجہ حرارت 17.5 ڈگری سیلسیس درج کیا گیا، جبکہ حیات نگر میں کم سے کم درجہ حرارت 14.4 ڈگری سیلسیس رہا ہے۔ تلنگانہ اسٹیٹ ڈیولپمنٹ پلاننگ سوسائٹی کے پیش قیاسی کے مطابق شہر کے کئی علاقوں میں اعلیٰ ترین درجہ حرارت آئندہ 2 دن کے دوران 14 ڈگری سیلسیس تا 12 ڈگری سیلسیس کے درمیان رہے گا۔ چند مقامات بشمول مضافاتی علاقوں حیات نگر، سرور نگر، اپل، ایل بی نگر اور فلک نما میں توقع ہے کہ اعلیٰ ترین درجہ حرارت 10 ڈگری سیلسیس سے بھی کم رہے گا۔ کرونا وائرس کی جاریہ وبا اور اومیکرون کے کیسوں میں اضافے کے پیش نظر شہری احتیاطی اقدامات پر عمل آوری کرتے ہوئے ضروری کام کے لیے ہی مکانات سے باہر نکلنے کو ترجیح دے رہے ہیں، جس کی وجہ سے شہر کی ٹریفک میں کمی کا رجحان دیکھا جا رہا ہے۔ اس بات کا انکشاف ٹریفک پولیس کی جانب سے انٹیلیجنس ٹریفک مینجمنٹ سسٹم کی بنا پر کیا گیا ہے۔ ٹریفک پولیس کے مطابق عام دنوں کے مقابلے اس وقت شہر کی ٹریفک میں 30% تک کی کمی دیکھی جا رہی ہے۔ تعلیمی اداروں کو تعطیلات اور بعض خانگی اداروں کی جانب سے ملازمین سے ورک فرام ہوم کی اجازت دیے جانے کو بھی شہر کی سڑکوں پر ٹریفک کی کمی کی ایک وجہ قرار دیا جا سکتا ہے۔ وزیر زراعت نرنجن ریڈی کووڈ-19 سے مثبت پائے گئے۔ قبل ازیں معمولی علامات کے بعد انہوں نے اپنا کووڈ معائنہ کروایا، جس کی رپورٹ مثبت آئی۔ وزیر زراعت نے چونکہ گزشتہ 3 دن کے دوران مختلف ترقیاتی کاموں میں شرکت کی تھی، اسی لیے انہوں نے ان سے ملاقات کرنے والے تمام افراد سے خواہش کی ہے کہ وہ احتیاطی طور پر اپنے کووڈ کے معائنے کروا لیں۔ ضلع کریم نگر کو کورونا وائرس کے دونوں ڈوز دینے کے معاملے میں ریاست بھر میں پہلا مقام حاصل ہوا ہے۔ اس سلسلے میں کریم نگر میں ایک تقریب منعقد ہوئی، جس میں وزیر سول سپلائز گنگولا کملاکر نے شرکت کی اور کیک کاٹا۔ وزیر موصوف نے بتایا کہ ضلع کریم نگر میں تمام اہل افراد کو کورونا کے دونوں ٹیکے دیے جا چکے ہیں، جو ضلع کے لیے ایک اعزاز کی بات ہے۔ انہوں نے اس سلسلے میں محکمہ صحت بالخصوص اسٹاف کو مبارکباد پیش کی۔ نظام آباد پولیس نے مقفل مکانات میں سرقے کی وارداتوں کا ارتکاب کرنے والے 4 ملزمین کو گرفتار کر لیا، جن میں ایک بزنس مین بھی شامل ہے۔ کمشنر پولیس نظام آباد نے بتایا کہ جن ملزمین کو گرفتار کیا گیا ان میں 21 سالہ شیو پرساد راجو، 22 سالہ اکشے کمار، 45 سالہ آنند کرشنا ہری، 25 سالہ پریم بھاسکر شامل ہے۔ ہری ایک بزنس مین بتایا گیا ہے، جبکہ بھاسکر ٹینٹ ہاؤس اور اکشے کمار ٹیلرنگ کا کام کرتا ہے، جبکہ راجو ایک لیبر بتایا گیا ہے۔ تلنگانہ قانون ساز کونسل کے لیے TRS کے نو منتخب مزید 4 ارکان نے آج اپنے عہدوں کا حلف لیا۔ ایل رمنا، پی مہندر ریڈی، کے نارائن ریڈی اور یادو ریڈی کو کونسل کے عبوری صدر نشین سید امین الحسن جعفری نے حلف دلایا۔ اس موقع پر ریاستی وزراء اور TRS کے قائدین موجود تھے۔ عادل آباد کی کلکٹر سکتا پٹنائک نے کہا ہے کہ گھر گھر صحت سروے کے ساتھ ساتھ ویکسین کی تقسیم کی تفصیلات بھی جمع کی جانی چاہیے۔ مستقر کے محلہ کرانتی نگر اور دیگر علاقوں میں بخار سروے اور روزگار کی گارنٹی اسکیم کے تحت ایک سلسلے میں ایک جائزہ اجلاس منعقد کیا گیا اور فارم تالاب کا بھی انہوں نے معائنہ کیا۔ اس موقع پر کلکٹر نے کہا کہ بخار کے سروے اور ویکسین کی تقسیم کی تفصیلات متعلقہ بنیادی مراکز صحت کے میڈیکل عہدیداروں کو پوری طرح سے معلوم ہونی چاہیے۔ یہ تھی اعتماد کی خبریں۔ مزید خبروں کے لیے اعتماد کی ویب سائٹ ملاحظہ کی جا سکتی ہے۔ ملک و دنیا بھر کی تازہ خبروں کے لیے اعتماد کے YouTube چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل بٹن دبانے کے علاوہ شیئر بھی کریں۔